बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं अफ्खार का आदमी और बलूचिस्तान का नक्शा रातों रात तब्दील हो गया है, इसकी तफसील आपको बताएंगे। और जियो न्यूज़ बहाल हो गया मगर समान न्यूज़, इसके बारे में आपको खबर देंगे। और एक बहुत ही खौफनाक किस्म की वीडियो आने की इतलात है। आज़ाद कश्मीर में हालात बदस्तूर ख़राब, पुलिस पर हमले, एक शख्स और मारा गया, जबकि नेतन्याहू और ट्रंप के कत्ल का फतवा भी जारी हो गया। कुछ और हाई प्रोफाइल मामलात हैं, उनके बारे में आपको अपडेट देंगे। लेकिन बात का आगाज़ बलूचिस्तान से कर लेते हैं, जिसका रात गए एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है। बलूचिस्तान में आपको पता है कि ऑपरेशन शौबान भी जारी है, जिसमें मजीद 7 दहशतगर्द मारे गए हैं। मजमूई तौर पर 100 से जायद दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया गया है। और ज़राए का दावा यह है कि इन इलाकों में जिन दहशतगर्दों ने कार्रवाई की है उनकी तादाद 300 के लगभग है, और उनमें से 100 से जायद मारे जा चुके हैं। बकिया 2 के गिर्द घेरा तंग कर लिया गया है, उनका मुहासरा जारी है। लेकिन इस दौरान बलूचिस्तान हुकूमत ने नए डिवीज़न और नए अजला के क़याम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सूबाई हुकूमत के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक बलूचिस्तान अब 11 डिवीज़न और 41 अजला पर मुश्तमिल होगा। इसका फैसला 1-2 माह कबल किया गया था, लेकिन अब बाकायदा उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जब काबीना में इसका फैसला हुआ था और ये खबरें सामने आई थी कि बलूचिस्तान में नए अजला बन रहे हैं और डिवीज़न बन रहे हैं, तो इसे सियासी तकसीम करार दिया गया। इसकी शदीद मुखालफत की गई और बाज़ राय ने बलूचिस्तान के मौजूदा हालात को भी इसी तनाज़र में बयान किया। यानी लोग कहते हैं कि ये जो बलूचिस्तान के नक्शे में तब्दीली आ रही है, उसकी वजह से बलूचिस्तान के जो वॉर लॉर्ड है, जो बड़े बड़े सरदार हैं, उनको बड़ी तकलीफ़ है। उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी तब्दील हो रही है और उनके दायरा इख्तियार में कमी वाक़या हो रही है। लेकिन सूबाई हुकूमत का मौक़िफ़ ये कि ये तमाम तब्दीलियाँ जो है वो इंतज़ामी मामलात के हवाले से की गई हैं। और ग़ालिबन 2 रोज़ कबल फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और प्राइम मिनिस्टर जब कोयटा में मौजूद थे, तो फैसला कर लिया गया था कि अब जो नया नक्शा है उसको अनाउंस कर दिया जाए। तो उसके मुताबिक बलूचिस्तान अब 11 डिवीज़न और 41 अजला पर मुश्तमिल होगा। कोयटा को ईस्ट और वेस्ट में बांट दिया गया। 1 साल कबल तक बलूचिस्तान में डिवीज़न की तादाद सिर्फ 7 थी और अजला की तादाद 36 थी। तो गालिबन मई की 20-22 तारीख को ये फैसला सामने आया था। जो 11 डिवीज़न है उनमें कोयटा, रख्शान, मकरान, नसीराबाद, ज़ोब, लोरालाई, कोहिस्सुलेमान, पशीन, लसबेला, सेवी और खुजदार शामिल है। कोयटा डिवीज़न अब 3 अजला पर मुश्तमिल होगा। ज़िला मस्तूम को कलाट डिवीज़न से निकाल दिया गया और उसे कोयटा में शामिल कर दिया गया। ज़िला कोयटा को 2 अजला में बांट दिया गया, जो कोयटा ईस्ट और कोयटा वेस्ट कहलाएंगे। कोयटा ईस्ट में सरियाब, सदर और सिटी सब डिवीज़न शामिल किए गए। कोयटा वेस्ट में कुचलाक, बरूरी और पंजपाई सब डिवीज़न शामिल किए गए हैं। यानी फैसले के मुताबिक रेलवे ट्रैक दोनों अजला के दरमियान हदबंदी तस्वर किया जाएगा। रेलवे लाइन के एक जानब कोयटा वेस्ट जबकि दूसरी जानब कोयटा ईस्ट होगा। इसके अलावा कलाट डिवीज़न को ख़त्म करके 2 नए डिवीज़न खुजदार और लसबेला बना दिए गए। खुजदार डिवीज़न में खुजदार, कलात, सोराब और नया ज़िला वड पर मुश्तमिल होगा। वड बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह साबिक़ वज़ीर आला सरदार अख्तर मैंगल और इनके सियासी और कबायली हरीफ पीपल्स पार्टी के रहनुमा मीर शफीकुर रहमान मैंगल का आबाई इलाका है, जिनके घर पर चंद रोज़ कबल हमला हुआ था और उसमें 14 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए थे। लसबेला डिवीज़न में लसबेला, हब और अवारान अजला शामिल किए गए। इसके अलावा पशीन में किला अब्दुल्ला, पशीन, चमन और एक नया ज़िला बनाया गया बरशूर, उसको भी पशीन में शामिल किया गया। सीबी डिवीज़न का नाम तब्दील करके सेवी रख दिया गया है। सेवी डिवीज़न में सेवी, डेरा बुगटी, साउथ और कच्ची अजला शामिल होंगे। तो बलूचिस्तान में नए ज़िला डिवीज़न के क़याम को बाज़ हल्के इंतज़ामी बेहतरी के लिए ज़रूरी करार दे रहे हैं, जबकि नाकदीन का कहना ये कि इन फैसलों में मुशावरत नहीं की गई, बाज़ इक़दामात सियासी बुनियादों पर किए गए हैं। नाकदीन का मौक़िफ़ ये कि नए इंतज़ामी यूनिट के क़याम में सूबे की जोग्राफ़ी, कबायली और सियासी हसासियत को नज़रअंदाज कर दिया गया, जबकि हुकूमत का मौक़िफ़ है कि फ़ैसला इंतज़ामी निज़ाम को मौसर बनाने के लिए किया गया। तो अब इस फैसले का रद्द-ए-अमल क्या होगा उसका अगले चंद दिनों में आपको अंदाज़ा हो जाएगा। आज भी नौशकी के इलाके कशनगी में BLA के दहशत गर्दों ने तफ्तान से कोयटा जाने वाले
बजरी से भरे कंटेनर को भत्ता न देने पर आग लगा दी। ड्राइवर ने बड़ी मुश्किल से जान बचाई। तो इन इलाकों में अभी ऑपरेशन शबान जारी है, जिसके दौरान मजीद कई दहशतगर्दों को मार दिया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक शिद्दत पसंद अनासर के खिलाफ ज़मीनी और फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ मुसलसल जारी है और दहशतगर्दों की बड़ी तादाद को मुहासरे में लिया गया। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शबान और दीगर इंटेलिजेंस बुनियादों पर किए गए ऑपरेशन में 102 दहशतगर्द मारे गए हैं। तो सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक ये ऑपरेशन आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जारी रहेगा। अगली खबर आज़ाद कश्मीर के हवाले से, और बाज़ राय ने दावा किया है कि आज़ाद कश्मीर के हवाले से, जहां पर हालात बदस्तूर ख़राब होते जा रहे हैं। पुलिस और मुजाहिरीन में हफ्ते के रोज़ भी झड़पें हुई है और इतलात ये है कि गिरफ्तार कश्मीरी रहनुमाओं से बयानात लिए जा रहे हैं और जल्द ही उनकी अहम वीडियो मंजर आम पर आने वाली है, जिनमें भारत से मदद लेने के इतराफ़ात शामिल हैं। तो ज़राए ने दावा किया कि इनमें शौकत नवाज मीर जो कि गिरफ्तार है, जिन्हें अभी तक किसी अदालत में पेश नहीं किया गया, ना ही उनका रिमांड लिया गया, वो सिक्योरिटी इदारों की तहवील में है। इसके अलावा कुछ और भी कश्मीरी रहनुमा सिक्योरिटी इदारों के पास मौजूद हैं और ये तमाम रहनुमा अपने गुनाहों का एतराफ़ कर रहे हैं और अब वीडियो बयान देकर माफ़ी के तलबगार हैं। तो अगले चंद दिनों में या अगले चंद घंटों में ये वीडियो मंजर आम पर आ सकती हैं, जिसमें आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल का असल नक्शा आपके सामने आ जाएगा कि आज़ाद कश्मीर में भारत ने किस किस को फंडिंग की है और कौन कौन सा रहनुमा और कौन कौन सी तंजीम दुश्मनों के कहने पर पाकिस्तान के खिलाफ बरसरे पेकार है। तो सारा दूध का दूध और पानी का पानी चंद दिनों में होने वाला है। इसके अलावा कश्मीर के पूंछ डिवीज़न में अर्जा के नज़दीक हुकूमत की जानिब से कालदम करार दी गई तंजीम जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के कारकुनों और सिक्योरिटी एहलकारों के दरमियान झड़प हुई है, जिसमें एक शख्स हलाक हुआ और 5 जख्मी हुए हैं। इनमें कई जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। रावलाकोट पुलिस के एक एहलकार ने बताया कि रावलाकोट रोड पर पुलिस की एक चेक पोस्ट है, जिसे कुछ रोज़ कबल खाली कर दिया गया था और हफ्ते के रोज़ जब पुलिस एहलकार इस चेक पोस्ट को बहाल करने और वहाँ पर ड्यूटी अदा करने के लिए जा रहे थे, तो करीबी इलाके में छुपे हुए दहशतगर्दों ने मुबैना तौर पर पुलिस एहलकारों पर फायरिंग की। पुलिस के बकौल जवाबी फायरिंग में कालदम तंजीम का एक कारकुन हलाक हो गया, जबकि कई अफराद जख्मी हो गए। उनकी हालत तशवीशनाक बताई जाती है। फायरिंग के तबादले में कानून नाफिज करने वाले इदारों के 2 एहलकार भी मामूली जख्मी हुए। तो कालदम अवामी एक्शन कमेटी ने 15 जुलाई को लॉन्ग मार्च की कॉल दे रखी है। तो इसके लिए आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने फेडरल गवर्नमेंट से FC और रेंजर की इजाफी नफरी मांगी थी। हुकूमत ने इस दरख्वास्त को कबूल कर लिया है। तो अब वजारत दाखिला ने भारी नफरी मरहलावार कश्मीर रवाना करना शुरू कर दिया है। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने भी इंतखाबी सामान को दूर दराज इलाकों तक मुंतकिल करने के लिए वफाकी हुकूमत से हेलीकॉप्टर फराहम करने की दरख्वास्त की है। और ख़बरें ये भी कि आज़ाद कश्मीर में अगले चंद रोज़ में मुस्लिम लीग नून के सरबराह कायद नवाज शरीफ डेरा डालने वाले हैं और वो आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन को लीड करना चाहते हैं। इसके अलावा कई लीगी रहनुमा आज़ाद कश्मीर में कैंपेन कर रहे हैं, ख़ासकर उन इलाकों में जहाँ पर किसी किस्म का कोई मामला ख़राब नहीं है। कल जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा उमर नज़ीर ने वहाँ पर मौजूद मुजाहिरीन से खिताब किया और स्टेज पर मौजूद अफराद की तकरीरों से ऐलान ला ताल्लुकी कर दिया। उमर नज़ीर कश्मीरी का कहना यह था कि बाद लोग इस स्टेज को अपने ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल करके ऐसी बातें करें जिनका कालदम अवामी एक्शन कमेटी के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो इनमें बहुत से ऐसे लोग जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तानी फ़ौज सिक्योरिटी फोर्स के ख़िलाफ़ बातें करें, उससे कालदम अवामी एक्शन कमेटी इनडायरेक्टली लातल्की का ऐलान कर रही है। यहाँ पे बहुत सारे इश्यूज सामने आ रहे हैं। एक तो ये मैंने बार बार ये चीजें दोहराई हैं, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से स्टेज से ऐसे मुतनाज़ा नारे जिसका जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ कोई ताल्लुक नहीं, और ऐसी तकारीर जिसका जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर ऑफ डिमांड, उसकी पॉलिसी, उसका SOPs के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो इसी से आप अंदाजा लगाएं कि कालदम अवामी एक्शन कमेटी किस कदर मुश्किल का शिकार है और
निकलने का रास्ता ढूंढ रही है, लेकिन अभी तक वो बंद गली में फंसे हुए नजर आते हैं। अगली खबर ये है कि आयतुल्लाह खामनई के जिस बेटे ने जनाजे में शिरकत नहीं की, उनका जनाजा नहीं पढ़ा सके, उनका नाम है मुश्तबा खामनई, जो ईरान के नए सुप्रीम लीडर है और उनका कहा हुआ फतवा समझा जाता है। उन्होंने अपने वालिद आयतुल्लाह खामनई की शहादत पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया है और ये कहा है कि वो अपने शोहदा के कातलों का बदला लेंगे और इनको तबई मौत नहीं आएगी। तो इनडायरेक्टली आयतुल्लाह मुश्तबा खामनई ने नेतन्याहू और ट्रंप के कत्ल का फतवा जारी कर दिया, और ट्रंप जिसकी हवा पहले ही ख़राब हुई है और वो 2 दिन से ईरान को धमकियां भी दे रहा है और मुज़ाकरात भी कर रहा है। एक बार फिर उसने ये धमकी दी है कि अगर मुझे कत्ल करने की कोशिश भी की गई तो वो ईरान को तहस नहस कर देंगे। 10,000 मिसाइलों की लहर के पीछे मजीद 10,000 लहर जाएगी। तो ट्रंप ने अपनी जान का जो हर्जाना है वो 20,000 मिसाइल रखा है। तो मुश्तबा खामनई का मौक़िफ़ ये है कि अवाम इंसाफ और जवाबदेही के ख्वाह हैं, तो उनके मुतालबे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पासदार इनकलाब के आला अहदेदार भी आयतुल्लाह खामनई की शहादत का बदला लेने का इरादा जाहिर कर चुके हैं। तो मुश्तबा खामनई का सुप्रीम लीडर का मनसब संभालने के बाद पहला अहम अवामी बयान करार दिया जा रहा है और ईरानी मीडिया ने उनकी एक तस्वीर भी शाया की है। ये बयान ऐसे मौके पर है जब अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। इसके अलावा अमेरिका ने ईरान पर नई पाबंदियाँ आयद कर दी है और आयतुल्लाह मुश्तबा खामनई के मुबैना माली मुआवन अली अंसारी समेत 13 अफराद और मुख्तलिफ इदारों को ब्लैक लिस्ट कर दिया। अमेरिका ने दुबई में मुकीम ईरानी बैंकर और बिजनेसमैन अली अंसारी पर पासदार इनकलाब और ईरानी हुकूमत की शख्सियात को माली मावनत फराहम करने का इल्ज़ाम आयद किया है। इसके अलावा 13 और अफराद और इदारों को ब्लैक लिस्ट किया गया, जिनमें ईरान के 3 एक्सचेंज हाउसेस और मुतअद्दिद फंड कंपनियां शामिल हैं। अमरीकी महकमा ख़ज़ाना का मौक़िफ़ ये है कि इन पाबंदियों का मकसद ईरानी क़यादत की आलमी मालियाती निज़ाम तक रसाई महदूद करना और गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़राए को कम करना है। दूसरों अमरीकी हुकाम ने दावा किया कि ईरानी हुकाम ने एतराफ़ किया कि आबरे हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ों पर हमला गलती थी। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी हुकाम ये कहते हैं कि ईरानी लीडरान ने ट्रंप के मुशीरों से गैर रस्मी राब्ते में ये बात मानी है कि उनको तजारती जहाज़ों पर हमला नहीं करना चाहिए था, लेकिन ये कार्रवाई सख्त गिर हल्के ने मुज़ाकरात सबूताज करने के लिए की है। अमरीकी मीडिया का दावा ये कि अमरीकी सदर ने ईरान से मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला किया है, चूँकि वाइट हाउस ये चाहता था कि ईरान अवामी तौर पर अपनी गलती तस्लीम करे। ट्रंप ने जेडी वेनेस, स्टीव विटकोफ और मार्को रूबियो और जेरेड कुशनर पर मुश्तमिल टीम को मुज़ाकरात जारी रखने की हिदायत दी है। ये मुज़ाकरात अम्मान में हो रहे हैं, लेकिन ज़राए कहते हैं कि इन मुज़ाकरात में जेडी वेनेस शरीक नहीं है। अमेरिका को तवक्को ये कि अमान मुज़ाकरात में ईरान आबने हुर्मुज़ को पहले की तरह खुला रखने पर आमादा होगा। बसूरत दीगर ईरान के लिए अच्छा दिन नहीं होगा। तो जो मुज़ाकरात अमान में हो रहे हैं इसमें कतर सालसी कर रहा है। दूसरी तरफ ईरान ने आबने हुर्मुज़ में ईरानी और इलाकाई समुद्री हदूद से हटकर तीसरी तजारती बहरी गुजरगाह कायम करने की अमान और कतर की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है। ईरान की सरकारी खबरसां एजेंसी तस्नीम और CNN के मुताबिक ज़राए ने वाज़ह किया है कि बैन अक़वामी क़वानीन के तहत आबने हुर्मुज़ में जहाज़ रानी के रास्ते सिर्फ़ और सिर्फ ईरान और अमान के इलाकी पानियों के अंदर ही वजूद रखते हैं। इन हदूद से बाहर किसी भी तीसरी बहरी गुजरगाह या मुतवाज़ी तजारती रास्ते को कायम करना जोग्राफियाई तौर पर नामुमकिन और नाकाबिल कबूल है। जबकि ईरानी हुकूमत का यह सख्त मौक़िफ़ खित्ते में जारी शदीद कशीदगी और आबने हुर्मुज़ में तजारती बहरी जहाज़ों पर होने वाले हमलों के बाद आया। अमेरिका और इसके इत्तेहादी ममालिक ईरान की मर्ज़ी के बगैर मुतबादल महफूज रास्ते बनाने के लिए अमान और कतर के ज़रिए दबाव डाल रहे थे। ताहम तेहरान ने साफ पैगाम दिया है, इनकार कर दिया है कि वो अपनी समुद्री हदूद और स्ट्रेटेजिक कंट्रोल पर कोई समझौता नहीं करेगा, जिसकी वजह से खलीज फ़ारस में बहरी जहाज़ रानी का बहरान और तजारती ब्लॉकेड का खदशा मज़ीद संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया है। अगली खबर ये कि पैमरा ने जियो न्यूज़ बंदिश केस में हतमी फैसला जारी कर दिया है और पैमरा ने जियो पर पाबंदी हटा ली है।
رات کے جیو کی نشریات بحال ہو گئی ہیں، ان کا یوٹیوب چینل اور مین اسٹریم چینل دونوں ایکٹیو ہو گئے ہیں۔ تو ماشاءاللہ یہ حکومت اتنی عقل مند ہے کہ جو ٹی وی ان کی حمایت کر رہا تھا اس کو بند کرا دیا، اور جو ٹی وی کھل کر اس وقت حکومت کی بینڈ بجا رہا ہے اس کے مالک کو حکومت نے وزارت دی ہوئی ہے۔ تو جیو ٹی وی بند کرانے والوں کو میری طرف سے 21 توپوں کی سلامی۔ ایسے عقل مند لوگ ہوں تو بے وقوفوں کی موج لگی رہتی ہے۔ اب میں کیوں کہہ رہا ہوں، میں کوئی جیو نیوز کا حمایتی نہیں ہوں، مگر کوئی اس بات کو مانے یا نہ مانے، یہ حقیقت ہے کہ جیو پاکستان کا نمبر 1 ٹی وی چینل ہے، اور موجودہ حکمران جماعتوں کو جتنا جیو نیوز نے سپورٹ کیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو شاید کسی اور چینل نے سپورٹ کیا ہو، باقی جو چینل ہیں دوسرے اور تیسرے نمبر پر آتے ہیں ان میں اے آر وائی اور سما ہے، جنہوں نے مل کر حکومت کی بینڈ بجا رکھی ہے، اور پچھلے 15 دنوں سے حکومت نے خاموشی سے اپنی بینڈ بجوائی ہے، اور سب سے زیادہ شور مچایا ہوا ہے سما نے۔ اب چونکہ ہمارا کام حقائق پیش کرنا ہے اور آنکھیں کھلوانا ہے، شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی اس وقت مین اسٹریم میڈیا پر کھل کر مخالفت چل رہی ہے۔ سما کو نہ سندھ کی کرپشن نظر آ رہی ہے، نہ کے پی کے میں کچھ نظر آ رہا ہے، نہ آزاد کشمیر میں کچھ نظر آ رہا ہے، نہ انہیں بلوچستان میں کچھ سمجھ آ رہا ہے، لیکن ان کو ستھرا پنجاب میں کرپشن نظر آ رہی ہے۔ مریم نواز کے ڈریم پروجیکٹ کی وہ کھل کر دھجیاں اڑا رہے ہیں، اس کے علاوہ پیرا فورس کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ سما یہ کہتا ہے کہ پاکستان اس وقت شدید معاشی دباؤ سے گزر رہا ہے، مہنگائی، بے روزگاری، بڑھتے ہوئے قرضے اور بنیادی سہولیات کی کمی نے عام شہریوں کی زندگی کو مشکل بنا دیا ہے۔ ایسے حالات میں اگر کسی صوبائی حکومت کی جانب سے اربوں روپے مالیت کا ایک لگژری طیارہ خریدنا صرف ایک انتظامی فیصلہ نہیں رہتا بلکہ قومی ترجیحات پر ایک بڑا سوال بن جاتا ہے۔ تو پنجاب حکومت کی جانب سے جو ایک طیارہ خریدا گیا تھا کچھ عرصہ پہلے، جو اب ایک نان ایشو بن چکا ہے، اس کو سما ہائی لائٹ کر رہا ہے، اس کے اوپر اب سوال اٹھا رہا ہے۔ ویسے تو سیاڑے کہتے ہیں کہ جو مکہ لڑائی کے بعد یاد آئے وہ اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے۔ اب سما کو پنجاب حکومت کا 11 ارب مالیت کا طیارہ کیوں یاد آیا؟ وہ یہ کہتے ہیں جناب یہ طیارہ 38 سے 42 ملین ڈالر کا ہے، اور یہ انتہائی لگژری طیارہ ہے۔ سرکاری سطح پر یہ موقف اختیار کیا گیا کہ یہ طیارہ ایئر پنجاب کا پہلا جہاز ہوگا، مستقبل میں اس ایئر لائن کو وسعت دی جائے گی، لیکن کہانی کچھ اور ہی ہے۔ مریم اورنگزیب نے تو اسمبلی میں کھل کر کہہ دیا کہ خواہ خریدا ہے۔ اس پر بحث ہو رہی ہے کہ کیا موجودہ معاشی حالات میں فیصلہ عوامی مفاد سے مطابقت رکھتا ہے؟ تو یہ بات کون کہہ رہا ہے؟ وہ جماعت جو وفاق میں حکومت کی اتحادی ہے، اور اس جماعت کے ایک صاحب کو الیکشن ہارنے کے باوجود گلگت بلتستان میں 4 آزاد امیدوار دیے گئے اور ان کو حکومت میں شامل کیا گیا، اور اب آزاد کشمیر میں ان کو ایک کنگز پارٹی کے طور پر سامنے لایا جا رہا ہے۔ اب سوال یہ کہ علیم خان حکومت کے وزیر ہیں، کابینہ میں تو انہوں نے کبھی اپنے حکومت سے سوال کیا نہیں، اسمبلی میں بات کرتے نہیں، وزارت جی بھر کے انجوائے کرتے ہیں، لیکن اپنے میڈیا ہاؤس کے ذریعے حکومت کی بینڈ بجا رہے ہیں۔ تو یہ بغل میں بیٹھ کے داڑھی مونڈنے کے مترادف ہے، اور بقول سہیل وڑائچ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ آپ دیکھیں اس وقت نہ جہاز ایشو ہے، نہ ستھرا پنجاب کو ایشو ہے، نہ وہ بلوچستان پہ بات کر رہے ہیں، نہ وہ دہشت گردی پہ بات کر رہے ہیں۔ اس طرح پیرا فورس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور پیرا فورس پہ الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ وہ بلڈنگ فٹنس سرٹیفکیٹ کے نام پر لوگوں سے پیسے وصول کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بڑی لمبی چوڑی ٹرانسمیشن کی جا رہی ہیں جس میں پنجاب حکومت کے پروجیکٹ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو اس سے یہ تاثر مضبوط ہو رہا ہے کہ چونکہ علیم خان اور ان کی جماعت اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہے، تو اب کیا اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے ہے؟ کیا اسٹیبلشمنٹ حکومت سے خوش نہیں ہے اور وہ اپنے چینلوں سے حکومت کی بینڈ بجا رہی ہے؟ کیا یہ سمجھا جائے کہ شہباز شریف صاحب کی چھٹی ہو رہی ہے اور مریم نواز صاحبہ بھی فارغ ہو رہی ہیں، حکومت گھر جا رہی ہے، اور حکومت کے جو کرتا دھرتا ہے وہ سارے ستو پی کر بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ شہباز شریف سے زیادہ خوش نصیب وزیر اعظم کوئی ہو نہیں سکتا۔ آپ دیکھیں کہ کسی کا بھی دور ہوتا تھا، چاہے عمران خان کا یا نواز شریف کا، اگر پیٹرول قیمت میں 1 روپیہ بھی اضافہ ہوتا تھا تو لوگ بینڈ بجا دیتے تھے، بجلی چلی جاتی تھی تو حکومت کے خلاف نکل کھڑی ہوتی تھی۔ عمران خان کی حکومت میں 5-10 روپے بڑھتے تھے تو سارا میڈیا ان کی بینڈ بجاتا تھا، اپوزیشن بھی بات کرتی تھی۔ اب اپوزیشن شاید حکومت کے ساتھ مل کر مراد انجوائے کر رہی ہے
یا حکومت نے اپوزیشن کو مراد کی راہ پر لگا دیا، تو اسی لیے کسی کو کسی سے کوئی سروکار نہیں ہے، سب کو مفت پیٹرول اور سرکاری گاڑیاں ملی ہوئی ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کی حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اب جیو نیوز کی بات کرتے ہیں۔ پیمرا اتھارٹی نے جیو نیوز کی بابت جو فیصلہ جاری کیا ہے، اس کے مطابق پیمرا نے جیو نیوز کے خلاف مذہبی تصویر کشی کیس میں 15 روزہ معطلی برقرار رکھنے اور 1 کروڑ جرمانہ عائد کرنے اور جرمانے کی ادائیگی اور معطلی کی مدت مکمل ہونے تک نشریات بحال نہ کرنے کا حکم برقرار رکھا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے ذمہ دار افراد کو برطرف کرنے اور آئندہ ایسی خلاف ورزی کی صورت میں لائسنس منسوخ کرنے کی وارننگ بھی دی ہے، جبکہ 15 روز مکمل ہونے کے بعد جیو نیوز کو 1 کروڑ روپیہ جرمانے کی ادائیگی کے بعد آن ایئر کر دیا گیا ہے۔ اتھارٹی کے نوٹیفیکیشن کے مطابق 11 جولائی کو انہوں نے اپنے اجلاس میں تفصیلی جائزہ لیا ہے، لائسنس ہولڈر کی بات سنی ہے، ریکارڈ کا جائزہ لیا ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے کو مد نظر رکھنے کے بعد، جو کہ کونسل نے اپنی سفارشات بھی اتھارٹی کو دی، تو اتھارٹی نے یہ قرار دیا کہ جو کچھ جیو نے کیا ہے وہ سنگین جرم کے زمرے میں آتا ہے، تو اس لیے ان کا لائسنس 15 روز کے لیے معطل کیا گیا۔ اب اگر دوبارہ کوئی ایسی حرکت کریں گے تو یہ لائسنس مکمل معطل ہو جائے گا۔ دوسرا فیصلہ یہ کہ جیو نیوز ان لوگوں کو فارغ کرے گا جو کہ اس واقعے کے ذمہ دار ہیں۔ 10 محرم کی نشریات میں جو ایک دستاویزی فلم چلائی گئی تھی جس میں مقدس شخصیات کے خاکے چلائے گئے تھے، اس پر جیو بار بار معافی مانگ رہا ہے، تو پیمرا نے اب انہیں معاف کر دیا ہے، لیکن ذمہ دار افراد کو فارغ کرنے کا حکم دیا ہے اور یہ کہہ کہ جو لوگ نکال دیے جائیں وہ پیمرا کے زیر نگرانی کسی بھی لائسنس یافتہ رجسٹرڈ یا مجاز سروس سے براہ راست یا بالواسطہ کسی حیثیت میں منسلک نہیں ہو سکیں گے، یعنی لوگوں کو دوبارہ کسی مین سٹریم میڈیا پر نوکری نہیں ملے گی۔ اہم سوال یہ کہ کیا جیو اس 15 روزہ بندش کے بعد اپنی پالیسی وہی رکھے گا جو بند ہونے سے پہلے تھی؟ بند ہونے سے پہلے تو حکومت کو سپورٹ کر رہا تھا اور کافی ساری کلیئرٹی لوگوں کو جیو سے ملتی تھی۔ اب اگر جیو بھی اس جھنڈ میں شامل ہو جاتا ہے جو حکومت کی بینڈ بجا رہے ہیں، تو پھر یہ سمجھیں کہ سہیل وڈائچ کی وہ بات درست ہے کہ جولائی کے بعد حکومت کے زوال کا سفر شروع ہو چکا ہے۔ اگلی خبر جو ہے وہ غیر ملکی خواتین کے ساتھ مبینہ زیادتی اور اغوا کے مقدمے کے حوالے سے ہے۔ اس میں جو 3 ملزمان بعد میں گرفتار ہوئے تھے جو کہ باس کے ساتھی تھے، ان کا مزید 5 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا ہے۔ لاہور کینٹ کچہری میں ان کو پیش کیا گیا ہے اور پولیس کا کہنا ہے کہ غیر ملکی خواتین سے مبینہ زیادتی اور اغوا کے ملزمان کا میڈیکل مکمل ہو چکا ہے، ریکوری باقی ہے۔ یہ تینوں وہ ملزم ہیں جن کا ڈی این اے ان خواتین سے میچ کر چکا ہے اور انہی تینوں کے بارے میں پولیس کا موقف یہ کہ انہوں نے ان خواتین سے مبینہ طور پر زیادتی کی ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے پوچھا کہ ملزمان سے کس چیز کی ریکوری کرنا باقی ہے، تو تفتیشی افسر کا کہنا یہ تھا کہ ملزمان سے سونے کی انگوٹھی اور گھڑیاں برآمد کرنی ہے۔ ملزمان میں رضوان، ناصر اور نواز شامل ہیں جنہیں ماسک لگا کر عدالت میں پیش کیا گیا، اور چوتھا ملزم جو ہے باس، وہ ابھی تک زخمی ہے اور کسی اور تھانے یعنی ہیر تھانے کی تحویل میں اسے ابھی تک عدالت میں نہ پیش کیا گیا ہے نہ اس کا ریمانڈ لیا گیا۔ تو حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل قیمت میں تو اضافہ کیا، اب جیٹ فیول کی قیمت میں بھی 13 روپے 23 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا ہے اور جیٹ فیول کی نئی قیمت 251 روپے 2 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ بہت سے ناقدین یہ کہہ رہے تھے کہ جیٹ فیول تو سستا ہو جاتا ہے لیکن عوام کو مہنگا پیٹرول ملتا ہے، چونکہ پی آئی اے جو ہے وہ من پسند افراد کو بیچی گئی تو اس لیے پیٹرول سستا ہوتا ہے۔ تو ان کے لیے عرض یہ ہے کہ جیٹ فیول کی نئی قیمت بھی بڑھ گئی۔ ابھی کچھ روز پہلے ہی ڈومیسٹک کرائے کم ہوئے تھے، اب دوبارہ بڑھنے جا رہے ہیں۔ تو پیٹرول اور ڈیزل قیمت بڑھنے کے بعد ملک بھر میں ٹرانسپورٹ کے کرائے بھی بڑھ گئے ہیں، مٹی کا تیل بھی مہنگا کر دیا گیا ہے اور نئی قیمت کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا جس کے مطابق مٹی کا تیل 11 روپے 19 پیسے فی لیٹر مہنگا ہو کر 242 روپے 32 پیسے کا ہو گیا ہے۔ اگلی خبر عمران خان صاحب کے حوالے سے ہے اور وہ خبر یہ کہ عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائمہ خان نے اپنا آبائی گھر فروخت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ برطانیہ کے علاقے ریچمنڈ میں واقع یہ تاریخی گھر ہے جہاں پہ عمران خان، جمائمہ خان اور اپنی ساس لیڈی اینابل گولڈ سمتھ کے ساتھ
شادی کے دوران مقیم رہے اور طلاق کے بعد بھی کئی برسوں تک وہ اسی گھر میں مقیم رہے۔ حالانکہ یہ گھر جمیمہ خان کی ملکیت ہے، تو اس گھر کی جو قیمت ہے وہ 2,50,00,000 پاؤنڈ، یہ تقریباً 25 ملین پاؤنڈ بنتے ہیں، وہ مقرر کی گئی ہے۔ 10 بیڈ روم پر مشتمل یہ آرملی لاج الگ تھلگ پراپرٹی ہے جو کہ جنوب مغربی لندن کے علاقے رچمنڈ میں واقع ہے، اور یہ وہی جگہ جہاں پر عمران خان صاحب نے اپنی جماعت کے لیے چندہ مہم چلائی، اور پھر ایک موقع پر جیو کی پکار مہم کے لیے بھی اسی گھر میں چندہ مہم چلائی۔ بہت بڑا گھر ہے، یہاں اسٹوڈیو بنا ہوا تھا، خاص طور روز بیٹھ جاتے تھے اور لوگوں سے چندہ مانگتے تھے۔ اگلی خبر انمول اور پنکی کے حوالے سے ہے۔ پنکی کے خلاف منشیات کیس کی سماعت میں عدالت نے 2 شریک ملزمان ذیشان اور سہیل کے نام مقدمے سے خارج کرنے کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ پولیس کے مطابق دونوں ملزمان انمول اور پنکی کے کسٹمر سے رقوم وصول کرتے تھے، یعنی اس کے کیشیئر تھے۔ کسٹمر ادائیگی کے لیے اسکرین شاٹ انمول اور پنکی کو ارسال کرتے تھے۔ عدالت اس سے قبل بھی ان ملزمان کی درخواست ضمانت مسترد کر چکی ہے۔ اس کے علاوہ جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی کی عدالت میں پنکی کے خلاف جیل میں سہولیات سے متعلق دائر درخواست کی سماعت ہوئی۔ وومن جیل سپرڈنٹ کو عدالت نے بلایا اور پوچھا کہ ملزمہ کو کیا شکایت ہے، تو جیل سپرڈنٹ نے بتایا کہ ملزمہ کو معمول کے مطابق کپڑے پہننے کی اجازت ہے، لیکن وہ ایسا لباس مانگتی ہے جس کی جیل قوانین اجازت نہیں دیتے، اور جیل سپرڈنٹ کے مطابق جو کپڑے ملزمہ نے پہلی مرتبہ عدالت میں پیشی کے موقع پر پہنے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے وہ ایک ماڈل لک میں نظر آئی، وہ اسی قسم کے کپڑے جیل میں پہننا چاہتی ہے، لیکن جیل مینول اس کی اجازت نہیں دیتے۔ لیکن جو ادویات ہیں وہ انہیں باقاعدگی سے فراہم کی جا رہی ہیں۔ ملزمہ عام نوعیت کے کپڑے پہننا چاہے تو جیل حکام کو کوئی اعتراض نہیں۔ تو عدالت نے جیل سپرڈنٹ کا موقف سننے کے بعد انمول اور پنکی کی درخواست مسترد کر دی۔ اب پنکی کو جیل کے کپڑوں میں ہی رہنا پڑے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنے، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلاگ میں۔ اپنا اور گردنواں کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔